बन के रहमत ये फिर छा गया, कैसे तुझसे करूं सामना, गिर रहा हूँ जरा था। खुश आमदीद कहते हैं आपको एक बार फिर शान रमज़ान में। बस ये इख्तितामी नशिस्त है आज की इस महफिल की दायर है। बाकी कल हाजिर होंगे इंशाल्लाह 29वें रोज़े के साथ। अलविदाई घड़ियाँ, अशर रहमत, मग़फ़िरत, नारे जहन्नम से निजात, अब इस सबको हम कंक्लूड कर रहे हैं। इख्तितामी नौयत की गुफ्तगू है। हो सकता है दुनिया के काफ़ी ममालिक में आज आखिरी रोज़ा इख्तियार किया जाए। बस आप फरमाइएगा। बिस्मिल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़ाहिर है कि परवरदिगार आलम ने माह मुबारक रमज़ान में रोज़ों की शहादत दी, कुरान मजीद की तिलावत का मौका मिला। एक मरतबा फिर इंसान एक एहतिसाब के मरहले से गुज़रता है और उसके नतीजे में एक रिफ़्रेशिंग एहसास उसके अंदर पैदा होना चाहिए। जो हासिल हुआ उसके अंदर एक बहुत अहम चीज़ मग़फ़िरत परवरदिगार है। और हम देखते हैं कि परवरदिगार आलम ने अपनी रहमत को, मग़फ़िरत को कुरान मजीद के अंदर जा बजा डिस्कस किया है। यहाँ तक कि अगर हमारे लिए कह रहा है कि कुतिब अलैकुमुस्सियाम, तुम पर रोज़ों को लिख दिया गया, तो अपने लिए कहता है कि कतब रब्बुकुम अला नफ्सिहिर रहमा, तुम्हारे रब ने अपने आप पर रहमत को लिख दिया, तुम्हारे रब ने अपने आप पर रहमत को लाजिम कर लिया। अब ज़ाहिर है कि लुत्फ़ परवरदिगार के सिवा इसको और क्या नाम दिया जा सकता है। इसी तरीके से एक बहुत उम्दा दुआ है जो आले मोहम्मद से और अहले बैत अलैहिमुस्सलाम से हम तक पहुँची है। उसके अंदर ये जुमले हैं कि अल्लाहुम्मा इन्ना मग़फ़िरतक अर्जा मिन अमली, क्या परवरदिगार मुझे अपने अमल से इतनी उम्मीद नहीं है जितनी तेरी रहमत से और मग़फ़िरत से उम्मीद है। वह रहमतक औसअ मिन ज़ंबी, मैं जानता हूँ कि मेरे गुनाह उनके मुकाबले में तेरी रहमत ज़्यादा वसअत रखती है। अल्लाहुम्मा इन काना ज़ंबी इंदका अज़ीमन, ए खुदा अगर मेरे गुनाह तेरे नज़दीक अज़ीम हैं, फ़अफ़्वुका आज़म मिन ज़ंबी, तो तेरी माफ़ी अज़ीम तर है। अल्लाहुम्मा इन लम अकुन अहलन अन अब्लुगा रहमतक व रहमतुका अहलुन अन तबलुगनी, कि अगर मैं इस काबिल नहीं हूँ कि तेरी रहमत तक पहुँच सकूँ, तो तेरी रहमत यकीनन इस काबिल है कि वो मुझ तक पहुँच जाए। व तसानी, और मुझे अपने घेरे में ले ले, अन्ना वसिअत कुल्ल शैइन, इसलिए कि उसने हर चीज़ को घेरे में लिया हुआ है, तो मैं महरूम कैसे रह जाऊँगा। वाह वाह, क्या कहना है। जज़ाकल्लाह क़िबला। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक वसल्लम। आज मुफ्ती मोहम्मद आमिर साहब की मुमानी का साहिबा का हालत इतिकाफ़ में इंतकाल। अरे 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 अरे, इतिकाफ़ में बैठी हुई थी, तो खुशनसीब मुफ्ती साहब तशरीफ़ फरमाने। हाँ, अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत फ़रमाए। मुफ्ती मोहम्मद आमिर साहब को, तमाम ख़ानदान वालों को इस मौके पर सब्र जमील और उस पर अजर अज़ीम अता फ़रमाए। आमीन, इलाही आमीन। माह रमज़ान का सीक्वेंस देखें ना आप, अशराए रहमत, फिर अशराए मग़फ़िरत, फिर अशराए इत्क़िम मिनन नार। यानी आप देखें कि रहमत होगी तो मग़फ़िरत होगी, मग़फ़िरत होगी तो जहन्नम से आज़ादी अता होगी। अच्छा, फिर उसके बाद फिर ताक रातों में शब कदर भी अता फरमा दी। यानी इसके बावजूद भी बंदा अगर महरूम रहे तो वो कैसा महरूम होगा वसीम भाई। यानी इसीलिए हदीस पाक में है ना कि जो आका अलैहिस्सलाम ने जिब्राईल अलैहिस्सलाम की दुआओं पर आमीन कहा था, तो एक दुआ ये थी कि उसकी नाक खाक आलूद हो, जो माह रमज़ान को पाकर भी महरूम रहे। और फरमाया कि शब कदर पाने में जो महरूम हो गया, तो फरमाया कि वो हकीकतन महरूम है। तो मैं समझता हूँ कि बहुत सी जगहों पर तो एक मुमकिन शब कदर गुजर चुकी है, पाकिस्तान में कल है, तो ज़ाहिर है कि हमें इसको भी पाने की कोशिश करनी चाहिए और अपनी अकाउंटेबिलिटी ख़ास तौर पर करनी चाहिए कि रहमत हमें मिली है, मग़फ़िरत मिली है, जहन्नम से आज़ादी मिली है, या हमें फिर और तगोदो करनी है। क्या कहना है क़िबला। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला हबीबी मुहम्मद व अला आलिहि व सहाबिहि बारक वसल्लम। अल्लाह तबारक व तआला की रहमत के क्या कहने हैं। इरशाद फरमाना, वासियत रहमती कुल्ल शै, मेरी रहमत ने हर शय को घेर रखा है। और आप देखें कि कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद का जब आगाज़ होता है तो हम जब भी तिलावत करते हैं तो सबसे पहले क्या पढ़ते हैं, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाह के नाम से शुरू जो नहायत मेहरबान बेहद रहम वाला, अर्रहमान अर्रहीम। दोनों ही रहमत पे दलालत करते हैं और दोनों ही मुबालगे के सीगे हैं। और लफ्ज़ रहमान तो बतौर ख़ास आप देखें कि लफ्ज़ रहमान किसी के लिए इस्तेमाल करना जायज़ ही नहीं है सिवा अल्लाह के। रहीम का लफ्ज़ जो है वो अल्लाह के सिवा दूसरों के लिए भी इस्तेमाल हुआ है, ख़ुद हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु के लिए कुरान में इस्तेमाल हुआ है, वह बिल मुमिनीना रऊफ़ुर रहीम। लेकिन रहमान का लफ्ज़, इसका इतलाक़ सिर्फ़ और सिर्फ एक ज़ात अल्लाह पर हो सकता है। वजह क्या, कादी बेदावी ने फरमाया, रहमान कहते हैं अल मुनइमुल हकीकी अल बालिगु फ़िर रहमती गायतहा,
وہ منع میں حقیقی نام فرمانے والا جو رحمت کی انتہا کو پہنچ گیا ہو، اور وہ صرف اللہ ہے، کیونکہ اللہ کے سوا جو بھی کوئی رحمت کرتا ہے کسی کے ساتھ تو اس رحمت کا کوئی نہ کوئی عوض چاہتا ہے، کبھی جو ہے وہ دنیا کی تعریف چاہتا ہے، کبھی آخرت کا ثواب چاہتا ہے۔ تو اللہ ہی وہ ذات ہے جو ہر قسم کی غرض سے پاک ہے، جس کے افعال معلل بالاغراض نہیں ہے، جسے یہ تمنا نہیں کہ کوئی اس کی تعریف کرے، جس کی کوئی یہ خواہش نہیں کہ اسے کوئی اجر دے، کوئی عوض دے، عوض سے پاک اسی کے۔ یا ایھا الناس انتم الفقراء الی اللہ واللہ هو الغنی الحمید، اے لوگو تم سارے اللہ کے محتاج ہو اور اللہ ہی بے نیاز ہے اور وہی تعریف کے لائق ہے، محمود ہے، اسی کی تعریف ہوتی ہے۔ سب محتاج ہیں، وہ کسی کا محتاج نہیں، اس کی رحمت کے کیا کہنے۔ سبحان اللہ، جزاک اللہ، بہت نوازے، بہت شکریہ، سب کا بہت بہت شکریہ۔ کئی لوگوں نے دعاؤں کو کہا، مفتی عامر صاحب کی ممانی کے لیے بہت دعائیں، ساتھی امام صاحب اور ان کے بھائی کا آپریشن ہوا، اور ہمارے بھائی فرقان صدیقی صاحب کا انتقال ہوا، اور بہت سارے اور لوگ ہیں، سب کے لیے بہت دعائیں۔ آج آخری روزہ ہوگا شاید دنیا کے کچھ علاقوں میں، ان سے گزارش ہے خاص طور پہ دعاؤں میں یاد رکھیں۔ بریک کے بعد اذان فجر انشاءاللہ۔ ماہ رمضان یوں آ گیا، بن کے رحمت یہ پھر چھا گیا۔ رکھنے کی دعا۔ وبصوم غد نويت من شهر رمضان، میں ماہ رمضان کے کل کے روزے کی نیت کرتا ہوں۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ، حی علی الصلاۃ، حی علی الصلاۃ، حی علی الفلاح، حی علی الفلاح، الصلاة خیر من النوم، الصلاة خیر من النوم، اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہم رب هذه الدعوة التامة
والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وبعثه مقاما محمودا الذي وعدته وارزقنا شفاعته يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. جزاک اللہ، بہت شکریہ برادرم وسیم وسیع صاحب، خوبصورت انداز میں، اپنے مخصوص انداز میں اذان فجر دینے کی سعادت حاصل کر رہے تھے. بہت شکریہ وسیم، اور اللہ تعالیٰ درجات بلند فرمائے. آپ نے اس سارے سفر میں شاہ رمضان کے کلام پیش کیے ہیں، اور یہ دعا کہ اللہ تعالیٰ ہم سب نے، جس طرح بھی دادا داؤدانی صاحب کہہ رہے تھے کہ یہ امید انسان کم از کم رکھے کہ جو بھی اس کا درجہ ہو ماہ رمضان کے پہلے دن اور آخری دن کم از کم ایک درجہ بلند ہوا ہو. یہ الفاظ عام طور پر ہم الگ تناظر میں استعمال کرتے ہیں، لیکن ابھی میں داؤدانی صاحب کے الفاظ سے کہ وہ درجہ انسان نے اپنے آپ کو اپ گریڈ کیا ہو. تو اب جب ماہ مبارک کی بالکل آخری گھڑیاں چل رہی ہیں، اس دعا کے ساتھ کہ ہم اور آپ، ہم اپنے لیے تو کم از کم ایک دعا کروں کہ بہتر انسان ہو ہر اعتبار سے انشاءاللہ. ہو سکتا ہے کہ دنیا کے کئی ممالک میں اب سے کچھ دیر بعد جب اذان فجر ہو اور جب روزہ اختیار کیا جائے تو ماہ رمضان کا آخری روزہ وہاں پر اختیار کیا جائے، ممکنہ طور پر 29واں ہوگا. اور پاکستان نے آج ظاہر 28 رمضان المبارک کا ہم نے روزہ اختیار کر لیا ہے. شاہ رمضان کے سفر کو اللہ تعالیٰ اسی انداز سے پایہ تکمیل تک پہنچائے انشاءاللہ. تا رویت چاند شاہ رمضان جاری ہے انشاءاللہ. اور حضرت شعیب علیہ السلام کی دعا سے سورہ آراف ہے یہ، ان کی دعا سے اختتام کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ربنا افتح بیننا و بین قومنا بالحق وانت خیر الفاتحین. اے ہمارے رب، ہمارے اور ہماری مخالف قوم کے درمیان حق کے ساتھ فیصلہ فرما دے. وانت خیر الفاتحین، تو سب سے بہتر فیصلہ کرنے والا ہے. اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو، ہم سب کو توفیق دے کہ ہم اپنی زندگی میں بہترین فیصلے کر سکیں انشاءاللہ. بشرط صحت، بشرط سلامتی اللہ تعالیٰ کو منظور ہوا. ملتے ہیں کچھ گھنٹوں بعد 28ویں شان افطار میں انشاءاللہ. تب تک کے لیے اللہ حافظ. ماہ رمضان یوں آ گیا، بن کے رحمت یہ پھر چھا گیا.